अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान जो बराह रास्त मुज़ाकरात होने थे वो तातुल का शिकार हो गए हैं, लेकिन इस वक्त दोनों ममालिक के दरमियान जो जंग बंदी है वो ताहाल बरकरार है और इस हवाले से अभी भी जो सिफारती सतह पर कोशिशें हैं वो जारी हैं और ये कोशिश की जा रही है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान किसी तरह बराह रास्त मुज़ाकरात हों और ये मामला जंग बंदी तो है ही, लेकिन मुस्तकिल एक हल की तरफ जाया जाए। हमने देखा कि ईरान की जानिब से जो अहम वफ़द था उसने पाकिस्तान का दौरा किया, अहम मुलाकातें की और अब जो ओमान और उसके बाद रूस का दौरा है उसको भी बड़ी अहमियत दी जा रही है और दोनों ममालिक के मुज़ाकरात के हवाले से मौक़िफ़ जो हैं वो वक्तन ब वक्तन सामने भी आते रहे हैं। लेकिन अब इस्लामाबाद के अंदर जो मुज़ाकरात की एक बात हो रही थी वो इस वक्त तक बज़ाहिर तातुल का शिकार हैं, लेकिन कोशिशें जैसे मैंने कहा कि अभी भी जारी हैं। इन मुज़ाकरात के में इस वक्त जो ताख़ीर है या जो तातुल का शिकार हैं, इसकी वजूहात हैं क्या, या आगे चल के ये जो एक ईरान का अहम दौरा होगा, ख़ास तौर पर ओमान के बाद अब रूस का, वो कितना अहम होगा और मामलात किस तरफ जाएंगे? मंसूर जाफ़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करें। जाफ़र साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सर, इस्लामाबाद के अंदर जो मुज़ाकरात होने थे, अब आपके भी इल्म में है कि वो मुज़ाकरात तातुल का शिकार हो गए हैं और पहले जब ईरानी वफ़द इस्लामाबाद पहुंचा तो ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा था, बल्कि ख़बरें भी आईं कि जो अमरीकी वफ़द है वो भी जल्द पाकिस्तान पहुंचेगा। ये जो ताख़ीर या तातुल का शिकार हुए मुज़ाकरात, मंसूर साहब आप क्या समझते हैं, इनकी वजूहात क्या हो सकती हैं? जी, बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मैं जहाँ तक इन मुज़ाकरात की एक इंफॉर्मेशन और नॉलेज है, ये मुज़ाकरात तातुल का शिकार उस मानों में तो यकीनन हुए हैं कि फ़रीक़ैन आपस में सामने बैठकर बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये प्रोसेस मुज़ाकरात का जारी है और इसकी सिर्फ़ और सिर्फ़ एक नौइयत जो है, वो आपको तब्दील होती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि ईरानी वफ़द ने आने से पहले इराक़ची साहब ने ट्वीट की थी। उन्होंने ख़ास तौर पे कहा था कि हम अपने पार्टनर्स और हमारे हमसाया ममालिक उनके साथ इस मौज़ू पर मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं और बात करना चाह रहे हैं और उन्हें एतमाद में लेना चाह रहे हैं और एतमाद देना चाह रहे हैं। और उस ज़िम्न में अपने कुछ मुतालबात हैं, कुछ डिमांड्स हैं जो हम उनके ज़रिए अमेरिका तक में पहुँचाना चाह रहे हैं। तो लिहाज़ा ईरान ने अपनी आमद के इस प्रोजेक्ट को कभी भी अमरीकियों के साथ मुज़ाकरात के हवाले से इंट्रोड्यूस नहीं करवाया है। ये बुनियादी तौर पे मिस इंटरप्रिटेशन हुई है ऑन द पार्ट ऑफ अमेरिकन्स कि उन्होंने ईरानी वफ़द की आमद को अपने हवाले से कुछ एक वेलकमिंग एटीट्यूड पाया कि शायद उनसे मुलाकात के लिए आ रहे हैं। तो ईरान ने तो रोज़ अव्वल से ये वाज़ेह किया था कि वो पाकिस्तानी हुकाम से मिलने आ रहे हैं। अब एक तरफ तो डोनाल्ड ट्रंप साहब कहते हैं कि हमें कोई जल्दी नहीं है, ईरान को अगर जल्दी है तो हमें फ़ोन कर ले, हमसे बात कर ले, वगैरह-वगैरह। लेकिन दूसरी तरफ जितने भी ऑप्टिक्स उनकी तरफ से दिखाई दे रहे हैं, वो तमाम के तमाम उनकी उजलत, उनकी हेस्ट और उनकी, मैं समझता हूँ, हथेली पे सरसों जमाने की जो एक एटीट्यूड है, उसकी ग़माज़ी कर रहे हैं और वो बेचैन दिखाई देते हैं हकीकी मानों में कि जल्द अज़ जल्द जो है ईरान के साथ एक ऐसा फ्रेमवर्क मुकम्मल हो, तय पाए कि जिसके नतीजे में, जिसे फॉर्मली राउंड 20 कहा जाता है, वो स्टार्ट हो सके और उसके नतीजे में मामलात जो कि बहुत पेचीदा और मुख्तलिफ नौइयत के हैं, उन तमाम मामलात को यकीनन 1-2 दिनों में, हफ्ते 10 दिनों में एड्रेस नहीं किया जा सकता। लेकिन उसके लिए जो इब्तिदाश हो सकती है, जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर हो सकते हैं, ईरान इस वक्त उनमें दिलचस्पी ज़्यादा रखता है। बिलख़ुसूस वो चाहता है कि इस वक्त आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश से अगर अमेरिका और उनके इत्तेहादियों को परेशानी है, तो उससे बढ़कर जो दुनिया को परेशानी है, वो भी ईरान का कंसर्न है। ईरान नहीं चाहता कि वो अपनी गुडविल और ख़ास तौर पे अपने इस इक़दाम की वजह से कोई बैन-अक़वामी तौर पे कोई आइसोलेशन का शिकार हो या अपने जो वेल विशर्स की तादाद में कमी कर सके। लिहाज़ा वो चाह रहा है कि इसको खोला जाए। लेकिन उस मकसद के लिए वो चाहते हाँ बिल्कुल हैं कि मंसूर जाफ़र साहब, अमेरिकन जो है यही वो वाली आपने हरमुज़ के हवाले से जो बात हो रही है सर, ना सिर्फ ईरान या अमेरिका उनके इत्तेहादी बल्कि पूरी दुनिया, जैसे आपने भी कहा कि वो भी सफ़र कर रही है। तो आप समझते हैं कि मुज़ाकरात से कबल ये स्ट्रेट जो है ये खुल जाए, इस हवाले से कोई फ़ैसला आ जाए और उसके बाद कोई मुज़ाकरात की तरफ जाया जाए, तो आपको ऐसा कोई माहौल नज़र आ रहा है, वो चाहे पाकिस्तान की सिफारती सतह पर कोशिशें हों या दीगर ममालिक का रोल हो उसमें? जी, इसी ज़मन में ईरान की ये सारी कोशिशें हैं, ख़ास तौर पे उनका ओमान को टच करना, क्योंकि ओमान आपके इल्म में है कि इस वक्त ईरान और ओमान जो है, इन दोनों के दरमियान से आबनाए हुर्मुज़ गुज़रती है। अगरचे जो एक्टिव पार्ट है, जहाँ से इस वक्त बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन होती है, वो ईरान के साहिल के करीब है, लेकिन उसका स्टेक ईरान का ओमान का मौजूद है। और ईरान इस वक्त जो तजावीज़ फ्लोट कर रहा है, उसको खोलने के हवाले से कि फ्यूचर में इसका अगर इंतज़ाम वो रखना चाहते हैं और इस पे कोई टैक्स लगाना चाहते हैं, कोई टोल लगाना चाहते हैं, तो वो चाहते हैं कि इसमें
عمان کو بھی اعتماد میں لیا جائے اور یقیناً ان کا بھی اسٹیک ہے, ان سے بھی بات کی جائے کہ اگر آپ اس معاملے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اس کو ہم ایک میوچل ایفرٹ کے طور پہ فلوٹ کرتے ہیں, میوچل آئیڈیا کے طور پہ. لیکن اس کے ساتھ ایران کی دوسری شرط یہ ہے کہ جو امریکن بلاکڈ ہے وہ ختم کیا جائے. یہ سائملٹینیسلی ہونے چاہیے دونوں اقدامات. پھر ایک کانفیڈنس بلڈنگ ہوگی جس کے بعد مذاکرات کے حوالے سے ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہوگا. اور اس کے ساتھ ایران کی دوسری اہم شرط یہ ہے کہ اس وقت جو اس پر پابندیاں عائد ہیں ان پابندیوں کو ختم کرنے کے لیے بہت ساری پابندیاں ایسی ہیں جو سمپل ایک امریکن پریزیڈنٹ کے ایگزیکٹو آرڈر سے ختم ہو سکتی ہیں. خاص طور پہ ان ملکوں کے بہت سارے ممالک کے اندر ان کے فریز ایسڈ جو ہیں وہ میسر آ سکتے ہیں. اس کے لیے کسی کانگریس کی کسی ادارے کی ضرورت نہیں ہے. اور سب سے بڑھ کر بہت سارے یورپی ممالک ہیں جنہوں نے یہ پابندیاں عائد کر رکھی ہیں. روس جانے کا ان کا مقصد بھی یہی ہے کہ کم از کم روس کے ذریعے ان یورپی ملکوں کو قائل کیا جا سکے کہ وہ ایران پر عائد مختلف پابندیاں جو ہیں وہ ختم کریں, تاکہ ایران کا جو ایک معاشی بلاکڈ ہے وہ جو دنیا بھر سے جاری ہے وہ ختم ہو سکے اور ایران کو حقیقی معنوں میں اپنے جو ری بلڈ کا پروسیس ہے اس کے لیے وسائل میسر آ سکیں. اس کے بعد نیوکس کا ایشو ہے. روس اس وقت تیار ہے کہ وہ ایران کا افزودہ یورینیم جو جس بھی درجے کا ہے وہ اپنے ہاں امانتاً رکھنے کے لیے تیار ہے اور اس کو ڈاؤن گریڈ کرنے کے لیے بھی تیار ہے. اور اس وقت ایران کا اعتماد بھی ہے روس کے حوالے سے, کیونکہ دونوں ملکوں کا بہت اسٹریٹجک آپس میں تعلق بھی رہا ہے, خاص طور پہ ڈیفنس ٹیکنالوجی میں, ڈرونز ٹیکنالوجی میں. ادروائز بھی پولیٹیکلی بھی آپ نے دیکھا کہ آپ نئے ہرمز کے معاملے میں دو ملک ایسے تھے کہ جو ٹھوک بجا کر جو ہے ہم ٹھوک کر جو ہے وہ ایران کے ساتھ کھڑے تھے. اس میں چین اور روس دونوں نے وہ قرارداد ویٹو کر دی تھی جس میں آپ نئے ہرمز کو بزور طاقت کھولنے کی تجاویز پیش کی گئی تھی یا کوشش کی گئی تھی. تو لہٰذا یہ وہ, اور ایران جو ہے اس وقت اپنی جو آئسولیشن کا کانسیپٹ جو تاثر ہے وہ بھی ظاہر کرنا چاہتا ہے کہ ہم دنیا میں آئسولیٹ نہیں ہیں, ہمارے ساتھ بہت سارے ویلویشن موجود ہیں, اس میں یورپی اقوام بھی ہیں. اور کیونکہ اس وقت ایران چاہ رہا ہے کہ وہ ایک مزید گڈ ول کریٹ کر سکتا ہے آپ نئے ہرمز کو کھول کے, لیکن وہ غیر مشروط نہیں جیسے کھولنا آپ نے چاہتا. عمان اور روس کے دوروں کا ذکر کیا تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس حوالے سے بھی مذاکرات سے قبل کچھ اہم پیش رفت سامنے آ سکتی ہے جو اس وقت ان دونوں ممالک کے دور میں؟ جی اس میں کوئی شک نہیں. ابھی ریسنٹلی ظاہر ہے اس کی کوئی تفصیل تو ابھی نہیں آئی, لیکن جس ہائی پروفائل ان کی میٹنگز ہوئی ہیں پوٹن صاحب سے, سلطان آف عمان سے, تو یقیناً اس کے پس پردہ بہت ساری ایسی پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہیں کہ جس کو ایران مناسب وقت پہ پبلک کرے گا. لیکن اصل چیز یہی ہے کہ ایک اعتماد سازی اور ایران کا اس وقت اتنے بڑے پیمانے پہ ایک ڈپلومیٹک منوور کرنا بھی جو ہے یہ بھی میں سمجھتا ہوں بہت بڑی ایکٹیویٹی ہے کہ آپ جنگ میں گھرے ہوئے ملک ہیں, آپ پر آپ کی جان جوخم میں ہے, آپ محفوظ راستے سے نکل نہیں سکتے ہیں, لیکن آپ نے اپنی جو ڈپلومیسی ہے وہ جاری رکھی ہوئی ہے. تو یہ اس بات کی, آپ کے عزم کی, آپ کے حوصلے کی اور خاص طور پہ اس مشن کی نشاندہی کرتا ہے کہ جو آپ اپنے عوام کے لیے اکمپلش کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. تو اس وقت جو میسج وہ امریکنز کے لیے دے کر گئے ہیں وہ اس وقت امریکن تک پہنچ چکا ہے. یقیناً یہ ایک پروسیس ہے, اب اسی پروسیس کو اڈاپٹ کرتے ہوئے امریکنز جو ہیں اگر وہ مناسب سمجھیں گے تو اس پر ڈراؤنڈ 2.0 جو ہے وہ انیشیٹ کر سکتے ہیں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ اس پر مزید لے دے ہونی ہے اور وہ پاکستان کو اپنا جواب جمع کرائے, ایسی صورت میں ایران کو وہ کمیونیکیٹ کیا جائے گا. اب یہ تمام معاملہ یقیناً ٹائم ٹیکنگ ہے, لیکن اس وقت میں نے جیسے عرض کیا کہ ایران کو ایسی کوئی جلدی نہیں ہے. ایران تو امریکنز کو ازراہ مذاق یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے گھڑیاں آپ کے پاس ہیں, وقت ہمارے پاس ہے, اب دیکھتے ہیں کہ کون اس میں کتنا زیادہ جلدی سرنڈر کرتا ہے, بیٹھتا ہے. کیونکہ اس وقت سچویشن جو ہے امریکہ کے اندر تقریباً 3-4 دن رہ گئے ہیں ٹرمپ صاحب کے پاس کانگریس کے پاس جانے کے لیے, اس 60 دن کی جو موریٹوریم انہیں ملا تھا اس کو فردر ایکسٹینڈ کروانے کے لیے یا اپروو کروانے کے لیے. دوسرا انہوں نے چین کا دورہ بھی کرنا ہے. چین جانے سے پہلے وہ چاہیں گے کہ اس وقت ایران کا معاملہ جو ہے, ایران کے ساتھ معاملات جو ہے سیٹل ڈاؤن کیے جائیں, کیونکہ ایک ایسے ملک کہ جس کی 80%, 90% توانائی کی ضرورت ایران پوری کرتا ہے, وہ اگر امریکہ کے شکنجے میں ہے یا اس کے نرغے میں ہے یا اس کے ساتھ جنگ میں ہے, تو ایسی صورت میں آپ چینیوں سے کس نوعیت کی میزبانی کی توقع رکھتے ہیں؟ یقیناً چین اس بات کو پسند نہیں کریں گے کہ کوئی ایسے ملک کا صدر ان کے ہاں آ رہا ہو کہ جس کی ان کے ایک اسٹریٹجک پارٹنر کے ساتھ لڑائی چل رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. منصور جعفر صاحب شکریہ سر آپ کا وقت نکالنے کے لیے. ناظرین, منصور جعفر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی, اور جیسے ٹرمپ صاحب کے چین کے دورے کے حوالے سے بھی بڑی بحث ہو رہی ہے, تو انہوں نے بھی کہا کہ
प्रेसिडेंट ट्रंप की ये कोशिश होगी कि चीन के दौरे से कबल जो ईरान का मामला है कम से कम उसको हल किया जाए। अब इस पर देखना होगा कि क्या पेशरफ सामने आती है, क्योंकि इस वक्त भी सिफारती सतह पर कोशिशें जारी हैं। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जो मुल्क के अंदर सियासी मामलात हैं, जो महंगाई है और जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर सूरत हाल है, उस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे।